बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सच्ची बात तो यह है कि इस हुकूमत को अब किसी न दुश्मन की जरूरत है, न किसी ऐसे वजन या धक्के की जरूरत है कि इसको गिराया जाए। ये हुकूमत हर लम्हे के साथ गिरती नहीं जा रही, ये गिर चुकी है और ये खुद अपने वजन से गिर रही है। ये खुद अपने आप को गहरी खाई में खोदती हुई नजर आ रही है। अगर कोई कमी रह भी जाती है तो जो इनके हामी हैं, जो इनकी लाइन लेने वाले लोग हैं, मेरे ख्याल से वो उसकी कमी पूरी कर देते हैं। अब अंदाजा कीजिए कि अगर अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के जो अमेरिका में सफीर हैं उनके हवाले से गुफ्तगू करे और उसके बाद वो IMF के हवाले से भी बात करे, तो फिर मेरे ख्याल से परेशानी का सामान तो हमारे पास हो गया है। अब आप कहेंगे कि मैं ये क्या बात कर रहा हूं। बात कुछ इस तरीके से है कि पहले इतलात आई कि चंद रोज पहले कि अमेरिका के जो नामजद वजीर खारजा हैं मार्को रूबियो, उनसे जो इमरान खान की टीम के लोग हैं उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने फौरी तौर पे उनसे ये कहा कि जो पाकिस्तान के सफीर हैं वहां पे रिजवान शेख साहब, उनसे उन्होंने अपने स्टाफ को कहा कि उनसे कांटेक्ट करें और वो इमरान खान से मुतालिक उनसे मालूमात लें कि इमरान खान और उनकी पार्टी के साथ पाकिस्तान में क्या हो रहा है। उसको छोड़ के अब हुआ क्या कि एक ट्वीट आता है और ट्वीट रात 4:20 पे पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक आता है और वो ट्वीट रिचर्ड ग्रेनल की जानिब से आया है। जो अब तमाम शुकूक व शुबहात इनके दूर हो गए हैं, जो पहले फरमाते थे कि अकाउंट असली है, जाली है, ये बात वो बात, वो क्या है। उन्होंने रात को लिखा द पाकिस्तान एम्बेसी इन वॉशिंगटन DC, उन्होंने पाकिस्तान के सफारतखाने को आगे टैग भी किया, पाकिस्तान इन USA, एंड एम्बेसडर रिजवान शेख हैव समथिंग एक्सप्लेनिंग टू डू, यानी उन्हें कुछ चीजें वजाहती करनी है या करनी पड़ेंगी। द डेथ थ्रेट्स एंड क्रेजी टॉक अबाउट ऑपरेशन गोल्डस्मिथ फ्रॉम द मिनिस्टर ऑफ डिफेंस इज रेकलेस। रात को ख्वाजा आसिफ की जानिब से एक ट्वीट किया गया और उस ट्वीट के हवाले से वो रेकलेस का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। अब आगे उन्होंने जो अगली लाइन लिखी है वो पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाक है और वो लाइन क्या है उनका, देयर शुड बी अ रिव्यू ऑफ व्हाट द US टैक्सपेयर प्रोवाइड्स पाकिस्तान इन एड, US एड, IMF। उन्होंने US एड को भी टैग किया है और IMF को भी टैग किया है, यानी पाकिस्तान का जो शख्स बात कर रहा है वजीर खारजा, वो ऑफिशियल पोजीशन के ऊपर मौजूद है और ऑफिशियल पोजीशन पे मौजूद फर्द के हवाले से वो कह रहे हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि अमरीकी टैक्स पेयर की मनी जो जाती है वो US एड की सूरत में हो या बाकी जगहों के ऊपर, तो उनके मुताबिक उसका रिव्यू होना चाहिए। वो IMF की बात भी कर रहे हैं, सिर्फ वो US एड की बात नहीं कर रहे। तो मेरा फिर सवाल ये है कि मुझे ये बताइए कि क्या आप जो है वो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। एक और वकील है और वो वकील जो है वो सबको जानते हैं कि वो किन के कार खास हैं। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूं। हालिया जब सुप्रीम कोर्ट को बर्बाद करना था तो कुछ जजेस के खिलाफ वो आए रेफरेंसेस, उसमें से जनाबे जो मुजाहिर नकवी साहब हैं उनके खिलाफ जिस तरीके से बेहूदगी का मुजाहरा किया काजी फायज ईसा ने, वो कि आज साद रसूल साहब पूछ रहे थे कि वेयर इज काजी फायज ईसा, तो किसी ने लिखा कि तारीख के कूड़ेदान में वो शख्स चला गया। तो उनके खिलाफ भी जो रेफरेंस लाने वाला शख्स है उसका नाम मियां दाऊद था। अब वो जो मियां दाऊद है उन्होंने रात को एक तस्वीर लगाई और उस तस्वीर में जो है एक शेर भी लिखा और उसमें रिचर्ड ग्रेनल थे, तो उसको लेके उस ट्वीट को भी रीट्वीट किया रिचर्ड ग्रेनल ने और उन्होंने लिखा और उन्होंने फिर जो है अपनी एजेंसीज को और उसके साथ FBI को उन्होंने टैग किया और कहा कि व्हाट इज रॉन्ग विद यू कॉलिंग फॉर अमेरिकन्स टू बी किल्ड, और उस ट्वीट को रीट्वीट या उसको टैग करके लिखने का मतलब ये था कि आप ये क्या करें। और उसमें खास बात क्या है जिसके ऊपर वो टैग कर रहे थे या जवाब मांग रहे थे, उस पोस्ट को ट्विटर के ऊपर खासकर जो यूरोपीय यूनियन की डोमेन या टेरिटरी है उसके अंदर उसको विदहोल्ड कर दिया गया, या जिसको हटा दिया गया, जिसको महदूद कर दिया गया। उस ट्वीट के हवाले से लिखा यूरोपीय यूनियन ने, दिस पोस्ट फ्रॉम मियां दाऊद हैज बीन विदहेल्ड इन यूरोपीय यूनियन बेस्ड ऑन लोकल लॉज, यानी उनके वहां के लॉज की बुनियाद के ऊपर उन्होंने उसको हटा दिया। अब मुझे ये बताइए कि अब आप ये जो सब तमाशा लगा रहे हैं, इस तमाशे की बुनियाद के ऊपर
اسلام آباد کو کوئی عقل یا ہوش یا سب کچھ ہے؟ دیکھیں انہوں نے تو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے رچرڈ گرینل نے کہا ہے کہ عمران خان پر ویسے ہی الزامات ہیں جیسے ٹرمپ پہ لگائے گئے، اور ان کے مطابق عمران خان کو بھی جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات کے اندر جیل میں رکھا گیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے مطالبہ کیا کہ میں یہ چاہوں گا کہ انہیں رہا کر دیا جائے۔ اب یہ دباؤ تو آئے گا، اور اس دباؤ کو لے کے آپ کیا کریں گے، کیسے ہینڈل کریں گے، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور مجھے نہیں لگتا کہ اس حکومت کے پاس جو ہے کہ وہ کوئی چیز ہمیں اس حوالے سے دکھائی دے رہی ہے۔ اب اس کو لے کے میں آپ کو جو اصل بات بتانا چاہتا ہوں کہ رچرڈ گرینل کے حوالے سے تو اب ان کے جو اپنے لوگ ہیں جو بیانیہ بناتے ہیں، جیسے فہد حسین ہے، تو وہ بھی یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے کہ پریشر آیا تو میرا نہیں خیال کہ پاکستان کہے اگر پریشر آئے تو کہ جی جاؤ جی امریکہ اپنا کام کرو، کیونکہ ہم امریکہ کے اوپر انحصار کرتے ہیں، اور ان کا حکومت کی ناکامی ہے کہ وہ اس معاملے کو پہلے پریڈکٹ نہیں کر پائے، وہ اس کا اندازہ نہیں کر پائے۔ تو اب آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ کیا آپ جو ہے وہ گرینل کو گالی دیں گے، کیا ٹرمپ کو برا بھلا کہیں گے؟ تو ان کا اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جناب پھنس گئے ہیں۔ اب یہ فہد حسین بات کر رہے ہیں، اور فہد حسین کون ہے؟ فہد حسین شہباز شریف کی کابینہ کے رکن رہے پچھلے ٹینیور کے اندر۔ اب پیپلز پارٹی اپنے نمبر پورے کرنے کے حوالے سے بتا رہی ہے جی رچرڈ گرینل کا جو بیان ہے وہ غیر معمولی ہے، وہ حکومتی مینڈیٹ سے تجاوز کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، فلاں فلاں۔ بھائی آپ طے کریں گے امریکہ کی سیاست؟ آپ تو اگر آپ کے وزراء یا باقی لوگ کوشش کر رہے ہیں تو اس حوالے سے وہاں کوشش کیجئے کہ آپ کو کوئی دعوت نامہ مل جائے ٹرمپ کی حلف برداری کا، تاکہ عزت رہ جائے۔ اب دیکھیے نا، اگر خواجہ آصف یہ کہیں کہ رچرڈ گرینل جیسے لوگوں کے بیان کی کوئی اہمیت نہیں ہے اور عمران خان پہ کوئی دباؤ برداشت نہیں کرے گا، گرینل آیا کوئی اور فکر نہیں ہے، پاکستان اللہ کے نام پر بنا، اور رچرڈ گرینل جو ہے وہ ٹرمپ انتظامیہ میں اثر و رسوخ نہیں رکھتے۔ اچھا، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے وہ کیا ہوتا ہے، انہوں نے قسم کھائی ہوتی ہے کہ انہوں نے حقائق یا چیزوں سے نہیں کرنا۔ اب انیک ناجی تو ان کی بڑے وہ ہم خیال مسلم لیگ نون کے ذرا قریب ہے، ان کو تو اب پی ٹی آئی کے حوالے سے کے ٹی کے طور پہ لیا جاتا ہے۔ انیک ناجی بھی یہی کہہ رہے تھے کہ رچرڈ گرینل کے جو ٹویٹس ہیں، اس کے بعد جو نون لیگ کا بیانیہ ہے وہ انتہائی بیہودہ ہے، جس میں آپ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیے جو نواز شریف ہے وہ بڑا سافٹ کارنر رکھتے ہیں عمران خان کے لیے، اور وہ عمران خان کو رہا کرانا چاہتے ہیں، اور ان کے مطابق تو ان کے چہروں سے عمران خان کا جو ڈر ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ تو میرے خیال سے ان کو اب کوئی وہ چیز بچا نہیں سکتی۔ اور ابھی یہی فہد حسین ایک اور بھی بات کر رہے تھے جو ذرا شہباز شریف کہنے کو تو وہ ابھی صحافی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ شہباز شریف کی کابینہ کے منسٹر رہے، ان کا ابھی تو کنسرن شو کیا ہے، ابھی تو آپ نے کچھ کیسز سنائے ہیں اور ابھی تو مزید کیسز ہیں۔ اگر اس کے بعد بھی بات آگے چلی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اور پھر اس حکومت کے حوالے سے جو کچھ لوگ ہیں وہ اس حکومت کے حوالے سے بات کرنا شروع ہو گئے۔ رات کو منی فاروق کہہ رہے تھے دیکھیں جی اس حکومت کی لیجیٹیمیسی کے اوپر، یعنی اس گورنمنٹ کی جائز ہونے کے اوپر، اس گورنمنٹ کی قانونی حیثیت کے اوپر بڑے سیریس ایشوز ہیں، اور ان کے مطابق تو یہ جو گورنمنٹ مذاکرات کر رہی ہے اس مذاکرات کے حوالے سے بھی صرف یہی ہے کہ وہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم تو لیگل گورنمنٹ ہے اور ہم بات چیت کر رہے ہیں۔ اور رہی بات مذاکرات کی، تو اطلاعات یہ ہیں کہ حکومت اور جو اپوزیشن کے حالیہ مذاکرات ہیں اس کے حوالے سے عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے مذاکراتی کمیٹی تک ایکسیس دی جائے۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ آج مذاکراتی کمیٹی کے ممبران جو ہیں وہ دن 2 بجے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کریں گے، اور پہلے تو صرف بیرسٹر گوہر کی ملاقات تھی، اور اس ملاقات کے بعد عمران خان کی گفتگو اور اعلان کیا ہوتا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔